अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। सऊदी अरब के मुफ्ती को भी शदीद अफसोस हुआ और इस कदर वो हैरान हुए मुसलमानों के रवैये से। वो दिन जो रमज़ान से भी ज़्यादा अफजल हैं, वो दिन जिनसे ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला को कोई दिन महबूब ही नहीं है। अफसोस की बात है कि उसी के बारे में, उस राज के बारे में, उस फजल के बारे में, उस खजाने के बारे में आम मुसलमानों को बिल्कुल पता नहीं है। चुनाचे शेख साले उसैमीन ने यह ड्यूटी लगाई है उलमा इकराम की और उन सब मुसलमानों की जिनको पता हो वो दूसरे मुसलमानों को बताएं कि ये क्या दिन है और इनकी क्या फजीलत है। रमज़ान से बढ़कर यहाँ तक नबी कायनात का फरमान है कि अफजल अय्याम दुनिया, दुनिया के कोई सरदार दिन हैं, कोई गोल्डन दिन है, कोई अफजल तरीन दिन है तो वो ये 10 दिन है। यहाँ तक नबी कायनात ने फरमा दिया कि किसी और दिन किया गया कोई भी अमल अल्लाह को इतना पसंद ही नहीं आता जितना इन 10 दिनों में किया गया अमल पसंद आता है। क्यों इनकी फजीलत है, क्या अजर है, काम क्या करने हैं, वो भी ये मैं बताता हूं। लेकिन ये इस कदर हैरान कुन नबी कायनात की बात थी कि साहबा ने जब सुना तो उन्होंने पूछ लिया, प्यारे पैगंबर, आम दिनों में हम जो जिहाद करते हैं तो क्या इन 10 दिनों में किया गया अमल उस जिहाद से भी अफजल है? यानी उस जिहाद से अफजल जिसमें जान दे दी जाती है, उस जिहाद से अफजल जिसका कतरा खून बाद में गिरता है, माफी पहले मिल जाती है? तो प्यारे पैगंबर ने फरमाया हाँ, उस जिहाद से भी अफजल है। तो चुनाचे इब्ने हजर, इमाम इब्ने कय्यम रहमहुल्लाह ने गौर किया है कि आखिर इन दिनों को अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी फजीलत क्यों अता फरमाई। इब्ने हजर का ख्याल है कि चूंकि इन दिनों में अल्लाह का हज होता है, इन दिनों में यौम अरफा होता है जिसमें 2 साल के गुनाहों की माफी मिलती है रोजा रखने से, और चूंकि बेशुमार लोग हज पे जाते हैं और वो हज से यूं अगर मकबूल हज होता है तो लौटते हैं जिस तरह उनकी वालदा ने उन्हें आज ही जना हो। तो इमाम इब्ने कय्यम का ख्याल यह है कि इन दिनों में इसलिए इस कदर फजीलत दी जाती है आमाल को क्योंकि साल के और कोई दिन ऐसे नहीं होते जिनमें इस कदर इबादत का इज्तिमा और इकट्ठ हो। इनमें हज होता है, इस्लाम के अरकान को देखें ना आप, इनमें हज होता है, इनमें तौहीद की बात होती है, इनमें नमाज भी होती है, इनमें कुर्बानी भी होती है और इनमें माली इबादत भी होती है, इनमें बदनी इबादत भी होती है, इनमें सदका खैरात भी होता है, इनमें रोज़ा भी होता है। तो ये इस कदर हसीन ब्लेंड अल्लाह की इबादत का, क्योंकि किसी और रमज़ान में भी इस तरह नहीं होता, उसमें हज तो नहीं ना होता। तो ये वजह है कि इन दिनों में अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को बेपनाह अजर व सवाब से नवाजता है। चुनांचे इन दिनों में क्या करना चाहिए आज मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला अमल जो मैं आज बताने लगा हूँ वो ये है कि नबी कायनात फरमाते हैं कि जब कोई शख्स ये कहता है, छोटे से कलिमात बताऊंगा और अजर जरा देखिएगा, आम दिनों में उनका अजर, लेकिन इन दिनों में अगर कहेंगे तो फिर तो सुबहान अल्लाह क्या अजर आप कमा लेंगे। फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये कलिमात जो कह लेता है उसके गुनाह का समंदर की झाग के बराबर भी क्यों ना हो, सारे के सारे अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमा देता है। कितना बड़ा समंदर, इतने गुनाह हो, 3 कलिमात कहने से उसका वो सारे जायल हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर नबी कायनात का फरमान है कि सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये कलिमात कहना मुझे हर उस चीज से ज्यादा अजीज है जिन पर सूरज तुलू होता है। अंदाजा कीजिए, सूरज सोने चांदी के पहाड़ों पर तुलू होता है, अल्लाह की नेमतों पर तुलू होता है, पूरी कायनात पर तुलू होता है। तो ये कलिमात कह लेने वाला इस यानी पूरी कायनात को हासिल कर लेने से भी ज्यादा सवाब पा लेता है और अल्लाह की राह में गोया इतना खर्च करने का सवाब पा लेता है। फिर नबी कायनात फरमाते हैं जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेता है, खालिसन मिन कल्बी, दिल से कहे, अंदर से कहे, रूह से कहे, जो इस तरह कहता है तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं और अर्शे इलाही तक ये कलिमात और ये वजीफा पहुंच जाता है। और दूसरी रिवायत में है कि ये जो कलिमात ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेता है, फरमाया कि वो क़यामत के दिन मेरी शफाअत का हकदार हो जाता है। फिर मैं चौथा वजीफा आपको ये बताने लगा हूं। फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, जो 10 मरतबा ये कलिमात कह लेता है तो 4 गुलाम आज़ाद कराने का सवाब मिलता है। गुलाम भी आम नहीं, सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत से, उनकी औलाद से गोया के 4 गुलाम उसने आज़ाद करवा दिए। फरमाया कि सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, जो शख्स ये कलिमात कहता है तो उसके गुनाह इस तेजी से, इस कसरत से गिरते हैं जैसे कोई खजान रसीदा
درخت ہوتا ہے اور اس کے پتے گرتے ہیں، اسی طرح نبی کائنات کے فرمان کے مطابق جنتی خزانوں میں سے جو خزانہ ہے اس کا بھی ورد ضرور کیجئے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ناظرین، جہاں آپ بہت سے اجر کے کام کریں گے، وہیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ انہی ایام میں آپ کے لیے ایک بہت بڑا پروجیکٹ وہ پیغام ٹی وی کی صورت میں موجود ہے۔ پیغام کلب کے حوالے سے رمضان المبارک میں آپ نے بے انتہا محبت کا ثبوت دیا، دینی غیرت کا ثبوت دیا، اور اتنے بڑے عالمی نیٹ ورک کی تقویت کے لیے، استحکام کے لیے آپ نے پیغام کلب کی ممبرشپ کو جوائن کیا۔ اور سچی بات ہے کہ دنیا بھر سے جس محبت کے ساتھ، جس عقیدت کے ساتھ، جس وارفتگی کے ساتھ اس کے ساتھ لوگ جڑے ہیں، دل اس سے ٹھنڈے ہو گئے ہیں۔ تو میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ جس طرح رمضان میں آپ نے ساتھ دیا ہے، یہ دن جب دنیا غافل ہے ان دنوں سے اور اللہ خوش ہو رہا ہے ان دنوں کے اعمال پر، تو ضرورت ہے کہ پھر اس ٹی وی کے ساتھ اپنا کوئی بھی تعاون، آپ کو پتا ہے 1000 روپیہ ماہانہ کے ساتھ تو آپ پیغام کلب کے ممبر بن جاتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز اس ممبرشپ کی کبھی قرآن اندازی بھی ہوگی، اس کے ذریعے سے آپ کو اللہ تعالیٰ حج عمرہ بھی نصیب کر سکتا ہے۔ اور بھی اس کے بارے میں ظاہر ہے پیغام ٹی وی والے سوچتے ہیں کہ جو لوگ دین کے ساتھ اپنا تعاون پیش کرتے ہیں ان کی ہم کس طرح خدمت کر سکتے ہیں، اللہ تو کر ہی رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے علم میں ہے زمزم ٹرسٹ کے ذریعے سے اللہ پیغام ٹی وی سے وہ کام لے رہا ہے کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ دور دراز صحرائے تھر میں جہاں لوگ پانی کے قطرے قطرے کو ترستے ہیں، اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حوض کوثر کے وارث ہیں اور والی ہیں، ان کا فرمان یہ ہے کہ سب سے بہترین صدقہ پانی کا صدقہ ہوتا ہے۔ تو وہاں تک پانی پہنچایا ہے تو زمزم ویلفیئر ٹرسٹ نے پہنچایا ہے، وہاں ہینڈ پمپ لگائے جا رہے ہیں، سولر کے پروجیکٹ لگائے جا رہے ہیں۔ پھر آپ کے علم میں ہے کہ پیغام ٹی وی روز اول سے آج تک وہاں موجود ہے۔ یہ جو ہمارا جنوبی پنجاب کا ایریا ہے سارا بہ گیا تھا، آپ کو علم ہے۔ پھر ان ایام میں پیغام ٹی وی وہاں پہنچا ہے اور وہ اپنے اگلے فیز کا افتتاح کر رہا ہے، جو انہوں نے مسجدوں کی بحالی کرنی ہے، وہاں اجتماعی قربانیاں کر کے ان بیچاروں جن کا سب کچھ سیلاب کی نظر ہو گیا، گھر نہیں اب تک بنے، کیسے ان کی عید پہ قربانی ہوگی اور گوشت پکے گا ان کے گھروں میں، یتیموں بیواؤں کے گھروں میں۔ تو پیغام ٹی وی آپ کی قربانیاں وہاں تک پہنچانے کے لیے پورا انتظام کر چکا ہے۔ ان کے ساتھ تعاون کیجئے، زمزم کے ساتھ تعاون کیجئے، پیغام ٹی وی کے ساتھ تعاون کیجئے، اور جتنے اذکار میں نے بتائے ہیں ان کو ضرور ان 10 دنوں میں کیجئے۔ تہجد کی کوشش کیجئے، نمازیں بر وقت پڑھیے، ذکر اذکار ہر وقت کیجئے، کیونکہ ان دنوں سے زیادہ اجر و ثواب کے حامل دن نہ آپ کی زندگی میں کوئی اور آنے ہیں اور نہ اس سال میں کوئی اور آنے ہیں، اور لوگ ان سے غافل ہیں۔ اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجئے، کیونکہ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ آپ کے اس شیئر کرنے کے ذریعے سے لوگوں کو پتہ چلے گا، وہ ان گولڈن ایام سے، افضل ترین ایام سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔